पाकिस्तान में फौजी अदालतों से सजाएं अमरीका और बरतानिया को तशवीश लाहक। तर्जुमान अमरीकी महकमे खारजा मैथ्यू मिलर का कहना है कि पाकिस्तानी हुक्काम से मुंसिफाना ट्रायल और शहरियों के कानूनी हक के एहतराम का मुतालबा करते हैं। ऐसा मुंसिफाना ट्रायल चाहते हैं जो पाकिस्तानी आइन के मुताबिक हो। बरतानिया ने मौक़िफ़ अपनाया कि फैसले में शफाफियत और मुंसिफाना ट्रायल का फुक़दान है। अंदरूनी मसाइल हल करना जानते हैं, किसी बैरूनी मुदाखलत की ज़रूरत नहीं। आइन और अदालतों में अंदरूनी मामलात हल करने की मुकम्मल सलाहियत मौजूद है। तर्जुमान दफ्तर खारजा मुमताज़ ज़हरा बलोच का फौजी अदालतों से मुतालिक यूरोपीय यूनियन के तहफ़्फ़ुज़ात पर फौरी रद्द-ए-अमल, सिक्योरिटी फैसले पर बैरूनी दबाव का असर मुस्तरद, पाकिस्तानी मिसाइल प्रोग्राम पर अमरीकी पाबंदी गैर ज़रूरी और नाइंसाफ़ी पर मबनी करार। कराची में रात भर तेज हवाएं, ठंड बढ़ने लगी। शहर में कल भी तेज साइबेरियन हवाएं चलेंगी। महकमा मौसमियात ने पेशगोई कर दी। पंजाब भर में आज भी धुंध का जोर, मुख्तलिफ मकामात पर मोटरवेज बंद। शहरी और देही इलाकों में धुंध के बायस हद निगाह इंतहाई कम। बारिश के बाद लाहौर में सर्दी की शिद्दत बरकरार, दर्जा हरारत कम से कम 5 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड। फ़िज़ाई आलूदगी का खात्मा, इस्लामाबाद और गिरदरवा में भी मौसम सर्द और खुश्क। सुबह के औकात में शदीद सर्द रहने का इम्कान। एबटाबाद, गलियात और मरी में बर्फबारी, सयाहती मकाम नथिया गली, अयूबिया और शांगला गली में सफेदी छा गई। मरी में बर्फबारी ने सयाहों को अपने शहर में जकड़ लिया। बर्फबारी के हसीन मनाजिर ने सयाहों को दीवाना बना दिया। करम आफतज़दा करार, जिला करम में 74वें दिन भी सड़क बंद। खाने पीने की अशिया और ईंधन नापैद, अद्वियात की शदीद किल्लत। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने जिले को आफतज़दा करार दे दिया। विफाक से FC तैनाती की दरख्वास्त। पारा चनार के नौजवानों का सड़क की बंदिश के खिलाफ धरना। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर ने कहा कि करम का मसला दहशतगर्दी का नहीं बल्कि दो ग्रुपों के दरमियान तनाज़े का है। मुशीर इत्तलात खैबर पख्तूनख्वा बैरिस्टर सैफ का कहना है कि 2 दिन के वक्फे के बाद जरगा दोबारा होगा। सड़क खोलने से मुतालिक भी जल्द खुशखबरी मिलेगी। माहौल बहुत अच्छा था और मुझे उम्मीद नजर आती है सियासी बेहतरी भी आएगी, जमहूरियत भी मुस्तहकम होगी। तो हमने अगली मीटिंग 2 तारीख की का प्रपोज हुआ है, जो इंशाल्लाह 2 जनवरी को मीटिंग होगी। हुकूमत और अपोजिशन की बड़ी बैठक, मुज़ाकरात का पहला दौर मुकम्मल। हुकूमत और PTI की मुज़ाकराती कमेटी का मुज़ाकरात जारी रखने पर इत्तेफाक। हुकूमती टीम ने अपोजिशन से चार्टर ऑफ डिमांड मांग लिया। स्पीकर कौमी असम्बली कहते हैं मुज़ाकरात से मुल्की मसाइल हल होंगे, बातचीत और मुकालमे से ही आगे बढ़ा जा सकता है। मुज़ाकरात का अगला इजलास 2 जनवरी को होगा। सेनेटर इरफान सिद्दीकी ने बताया कि मुज़ाकरात की पहली नशिस्त में बातचीत का माहौल अच्छा था। दोनों कमेटियों ने इजलास को मुस्बत करार दिया। असद कैसर बोले, बानी PTI समेत तमाम कैदियों की रिहाई का मुतालबा किया। चार्टर ऑफ डिमांड 2 जनवरी को पेश करेंगे। मुज़ाकरात का आगाज होना खुश आइन। मुज़ाकरात की अहमियत के हवाले से अहम दलाइल दिए। कुछ चीजें अभी नहीं हुई तो आगे जाकर हो सकती हैं। रहनुमा MKM पाकिस्तान फारूक सत्तार की प्रोग्राम G4 खरीदा में गुफ्तगू, कहा किसी भी मसले का हल सियासी मुज़ाकरात से निकाल सकते हैं। इसका मिलिट्री ट्रायल नहीं होना चाहिए कि यूरोपियन यूनियन के स्पोक्स पर्सन ने इस पे तशवीश का इजहार किया है। स्टेटमेंट आपकी नजर से गुजरी हो तो उन्होंने GSP+ स्टेटस के हवाले से भी अपनी कंसर्न शो की है। अलकादर ट्रस्ट केस का जो फैसला है वो आज होना था और उस फैसले को मुअख्खर कर दिया। सिविलियंस का मिलिट्री ट्रायल नहीं होना चाहिए। यूरोपीय यूनियन ने भी फैसले पर तशवीश का इजहार किया है। PTI के सेक्रेटरी इत्तलात शेख वकास अकरम ने कहा शहरियों का मिलिट्री ट्रायल पाकिस्तान के आइन और आलमी कवानीन की भी खिलाफ वर्जी है। अलकादिर ट्रस्ट केस का फैसला मालूम नहीं क्यों मुअख्खर किया गया। फैसला कहाँ लिखा जा रहा है जो मुअख्खर कर दिया गया। नून लीग सोशल मीडिया पर कमजोर है। हमने PTI के प्रोपेगेंडे को सोशल मीडिया पर काउंटर किया ही नहीं।
وزیر دفاع خواجہ آصف کا لندن میں اوورسیز پاکستانیوں سے خطاب، کہا عوام کی ایک بڑی تعداد بددیانت آدمی کو ایماندار سمجھتی ہے۔ بانی پی ٹی آئی نے ہر لحاظ سے پاکستانی سیاست کو گندا کیا۔ گریبان پکڑنا ہماری تہذیب نہیں، پگڑیاں اچھالنے کا سبق دینے والا آپ کا ہمدرد نہیں۔ اسکالرشپ کے بدلے میں شکریہ نہیں چاہتی ہوں طلبہ انتشار کا حصہ نہ بنے۔ وزیراعلیٰ پنجاب کی پی ٹی آئی پر تنقید، مریم نواز نے ہونہار اسکالرشپ پروگرام کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا، سیاسی مخالفت کی بنیاد پر کردار کشی کرنے والوں کا شکریہ، جن کی وجہ سے میں مضبوط ہوئی۔ دنیا میں جو انفراسٹرکچر ہے وہ ہمارا بینڈ وتھ ہے، ویسے جیسے ماضی میں کسی نہ کسی بہانے پہ آپ کو کنٹرول کرنے کی کوشش کیا گیا، ویسے ہی آج کل ایسے کئی کو کوشش ہو رہا ہے۔ ڈرتے ہیں کہ اجتماعی طور پہ آپ اپنا انٹرنیٹ ڈیوائس نہ استعمال کریں اور کہیں نہ کہیں آپ کا حق کا مطالبہ۔ اسلام آباد میں بیٹھے بابو کو انٹرنیٹ سلو ہونے سے فرق ہی نہیں پڑتا، تیز رفتار انٹرنیٹ فراہم کرنا بنیادی انسانی حقوق میں شامل ہے۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو انٹرنیٹ کی سست روی پر حکومت پر برس پڑے، کہا ڈیجیٹل رائٹس کے لیے قانون سازی کرنی ہوگی، لوڈ شیڈنگ نہ ہونے کے دعووں سے بڑا کوئی مذاق نہیں، لوڈ شیڈنگ نہ کرنے کے دعوے دار اندرون سندھ میں آ کر دیکھیں، سندھ کو مزید بجلی بنانے کی اجازت بھی نہیں۔ صدر آصف علی زرداری سے وزیراعظم شہباز شریف کی ملاقات، ملکی سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال، چیئرمین سینٹ یوسف رضا گیلانی اور مخدوم احمد محمود بھی ملاقات میں شریک، نائب وزیراعظم اسحاق ڈار، وزیر داخلہ محسن نقوی بھی ملاقات میں موجود تھے۔ چودھری شجاعت حسین کا مولانا فضل الرحمان سے ٹیلی فونک رابطہ، مولانا کی خیریت دریافت کی۔ چودھری شجاعت حسین نے مدرسہ بل پر مولانا فضل الرحمان کے کردار کو سراہا، تفاہم التفہیم سے مسئلے کے حل پر خوشی کا اظہار، کہا خوشی ہے مولانا فضل الرحمان نے سازشی عناصر کو کامیاب نہیں ہونے دیا۔ ایم کیو ایم پاکستان کے زیر اہتمام مہاجر کلچر ڈے کی تیاریاں، کراچی کے 30 مقامات پر استقبالیہ کیمپ لگا دیے گئے، گورنر ہاؤس میں تاریخ کا سب سے بڑا اسٹیج تیار، شہر بھر سے آنے والی ریلیاں تقریب میں شرکت کریں گی۔ کامران ٹسوری کہتے ہیں مہاجر ثقافت کا پھول لگا کر گلدستہ مزید خوشبودار بنا رہے ہیں، مجھے ایم کیو ایم نے گورنر بنایا، میں حق پرست گورنر ہوں۔ برطانیہ کو طوفان کا سامنا، محکمہ موسمیات کا اگلے ہفتے نئے برفانی سلسلوں کا انتباہ، اسکاٹ لینڈ، مانچسٹر، یارکشائر، نیوکیسل، شمالی آئرلینڈ شدید متاثر ہوں گے۔ نئے سال کی آمد پر برطانیہ شدید سردی کی لپیٹ میں آ جائے گا، کرسمس پر درجہ حرارت 15 ڈگری رہے گا، برطانیہ بھر میں بارش کا امکان، ایئرپورٹس پر فلائٹ آپریشن مکمل بحال نہ ہو سکا، 4 پروازیں منسوخ۔ جاپان میں شدید سردی کی لہر، برف باری نے جاپان کو سفید چادر اڑا دی، محکمہ موسمیات کے مطابق اب تک 50 سے 100 سینٹی میٹر تک برف پڑ چکی، متعدد علاقوں میں برفانی طوفان اور ایولانچ کی وارننگ بھی جاری۔ برطانیہ میں سردی کا روایتی انداز میں استقبال، تاریخی ثقافتی مقام پر جمع ہو کر لوگوں کا منفرد انداز میں جشن، روایتی ملبوسات پہنے شرکاء نے آلات موسیقی کی دھن پر رقص کیا۔